बल्कि सुनो जरा इमामुल अंबिया ताजदार मदीना इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नहु वलियुल मोमिनीन रब मुहब्बत करदे उन्हां लोगां दे नाल जेड़े रब दे वली हुंदे ने रब दे मुकर्रब हुंदे ने आ दोस्ता मोमन किदा बनना है मोमन बन जाइए पता चलेगा सानू मोमन दी तारीफ की है मोमन किहनूं कहंदे ने मेरे आका इमामुल अंबिया ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाउंदे ने मोमन वो बंदा है जिहदे जनाब हाथ तो ते जिहदी जुबान तो दूसरे मुसलमान महफूज रह जाण मेरे दोस्त पता चलिया जिहड़ा बंदा दूसरे को तकलीफ नहीं देगा वो बंदा मोमन होएगा जिहड़ा मिलावट नहीं करेगा मोमन होएगा जिहड़ा बंदा किसी को तकलीफ नहीं देगा वो बंदा मोमन होएगा इमामुल अंबिया फरमाते हैं जिहड़ा बंदा इमामुल अंबिया ताजदार मदीना की शरीयत के ऊपर अमल करेगा बंदा मोमन होएगा दो तरीफा मैं तुहानू पेश कर दित्तियां ने एक बंदा जिहड़ा रब्बुल आलमीन की इबादत करदा है खालिक कायनात ने फरमाया है वल्लज़ीना युबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा सब तो पहला बंदा होवे जिहड़ा इबादत करदा है सजदे करदा है क़याम करता है रब नूं बड़ा प्यारा है दूसरा बंदा जिहड़ा मोमन है रब नूं बड़ा प्यारा है तीसरा बंदा खालिक कायनात ने फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन जिहड़ा तकवा परहेज़गार करे तकवे वाला परहेज़गारी वाला बंदा है अल्लाह फरमाता है बड़ा मुहब्बत करने वाला है बड़ी जनाब अकीदत करने वाला है रब दे नाल जिहड़ा तकवा करदा है परहेज़गारी करदा है रब नूं बड़ा प्यारा लगदा है आ जरा सुनो ते सही तकवा कहंदे किहनूं ने तकवा कहंदे ने गुनाहां तो डर जाना जिहड़ा बंदा गुनाह करके अपने आप ते जनाब शर्मिंदा हो जाए डर जाए अपने आप के ऊपर शर्मिंदा हो जाए वो तकवा परहेज़गारी वाला बंदा है आ मैं तैनूं मिसाल पेश करता जावां जिहड़ा बंदा गुनाह करके डर गया जिहड़ा बंदा गुनाह करके खौफज़दा हो गया रब दी बारगाह च खड़ा होने को जनाब शर्मिंदा हो गया इमामुल अंबिया ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दरबार दौलत लगा है मेरे आका मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर तशरीफ फरमा ने कितना अज़मत व शान वाला नज़ारा है कि सहाबा सामने बैठे ने इमामुल अंबिया जनाब खिताब पे करते हैं एक बंदा इमामुल अंबिया दी बारगाह जाके अर्ज करदा है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका मेरा दिल करदा है मैं जेड़े गुनाह कीते ने बड़े ज्यादा गुनाह ने मेरे इमामुल अंबिया ने पूछा गुनाह कितने ने अर्ज कीते ने सोहणिया गुनाह मेरे इन्ने कने अगर सारी दुनिया के ऊपर तकसीम कर दिते जान ते सारे बंदे जनाब रब जहन्नम के अंदर छोड़ दवे इन्ने मेरे गुनाह ने इमामुल अंबिया ने अर्ज कीता या रसूल अल्लाह गुनाह बहुत ने मेरे आका ने फरमाया की चाहना है तू अर्ज कीता हुजूर मैं चाहना वा मेरे गुनाह माफ हो जान मेरे गुनाह माफ हो जान इमामुल अंबिया फरमाया फिर तू इंज कर अगर तू चाहना है मेरे गुनाह माफ हो जान फिर मेरा कलमा पढ़ के मुसलमान हो जा मेरा कलमा पढ़ ले अगर तू मेरा कलमा पढ़ लवेगा अगर तू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लेगा अगर तू मेरी रसालत की गवाही दे देगा अगर तू रब्बुल आलमीन की वहदानियत की गवाही दे देगा इमामुल अंबिया फरमाने जब तू मेरा कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया रब्बुल आलमीन तेरे सारे गुनाह माफ कर देगा जनाब जो इन्नी गल की थी अर्ज करते फिदा का उम्मीवा भी या रसूल अल्लाह हजूर फिर जल्दी करो ना जरा मैंने कलमा पढ़ा के मुसलमान कर देवो मेरे आका ने कलमा पढ़ाया तो जो मुसलमान हो गया फिर उची उची रोन लग पिया आहोजारियां करदा पिया अर्ज करदा सोहणिया मैं जनाब सारी जिंदगी के अंदर इन्ने गुनाह कीते ने हुण पता नहीं मैं घर के अंदर जा सकदा कि नहीं जा सकदा पता नहीं मेरी जिंदगी मेरे नाल वफा करे कि ना करे पता नहीं मैं जिंदा रवां कि ना रवां इन्नियां नेकियां मैं कित्थों कमावांगा इन्ने हज मैं कित्थों करांगा इन्नियां नमाज़ां मैं कित्थों पढ़ांगा कि रब दी जन्नत मैनूं मिल जाए हुण तवज्जो करिया जे डरना किहनूं कहंदे ने तकवा किहनूं कहंदे ने इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन रब किहड़े मुत्तकीयां नाल मुहब्बत करदा है इत्थे एक नमाज पढ़िए ते 20 बंदियां नूं दसीदा मैं नमाज पढ़ के आ गया वा इत्थे जनाब 10 रुपये सदका करिए ते जनाब सोशल मीडिया के ऊपर तस्वीर सुटी जाती है मैं गरीबां दे नाल हमदर्दी करना है एक साबण की गाची दी जाए या 2 किलो राशन दिता जाए तो जनाब पूरे जमाने में दसीदा लोगों मैं जनाब खराब करता वा मैं बड़ा बड़ा सखी हाँ लेकिन तकवा इस बात का नाम नहीं तकवा इस बात का नाम है सजे हाथ ना दिता जाए तो खब्बे नूं पता ना चले सुनो जरा इमामुल अंबिया दे गुलामों मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम अर्ज करदा है हुजूर पता नहीं सुबह मैं घर जाना है कि नहीं जाना पता नहीं मेरी रात घर के अंदर गुजरनी है कि नहीं पता नहीं मैं मर जावा मेरा की बनेगा इमामुल अंबिया ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया की चाहना है अर्ज करदा सोहणिया नेकियां ते नहीं जिहदी वजह तो मैं जन्नत च चला जावां जन्नत च जाए गए हो जिहदे कोल नेकियां होणगियां हुजूर मैं ते नमाज़ां भी कोई नहीं पढ़ियां मैं ते हज भी कोई नहीं कीता गुनाह इन्ने सन कलमा पढ़न रब ने माफ
فرما دیتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام مسکرا پے نے، امام الانبیاء نے مسکرا کے فرمایا کیا تم اپنی غلطیاں دے اوپر رب دے کولوں ڈرنا ہے؟ عرض کیتا سونیا بس یہی تے ڈر لگا ہے جدوں کل نوں میدان حشر دے اندر رب دے سامنے پیش ہونا ہے، رب نے پوچھے گا اینے گناہ کیتے نے نیکیاں کتے نے؟ عرض کیتا سونیا گناہ ہی گناہ ہون گے، نیکیاں تے ہے ہی کوئی نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا پھر تو کی چاہنا ہے؟ عرض کردا سونیا رب دے سامنے میں جدوں پیش ہو جاواں میں شرمندہ نہ ہوواں۔ میرے آقا نے مسکرا کے فرمایا او بیلیا جدوں تو کلمہ پڑھیا سی رب نے سارے گناہ معاف فرما دیتے نے، او تو اے رب دے کولوں ڈریا ہے، رب دے کولوں شرمندہ ہون دی وجہ تو رب نے وحی بھیجی ہے، تیرے جنے بھی گناہ سن تیریاں نیکیاں دے اندر رب نے تبدیل فرما دیتے نے، تیریاں نیکیاں دی اندر تبدیل فرما دیتے ہیں۔ حضرات پتہ کی چلیا رب گناہ کر کے جناب پریشان نہ ہویا کرو، گناہ کر کے رب دے دربار دے اندر جناب رب دی بارگاہ دے اندر توبہ طائب ہویا کرو، رب گناہاں نو معاف فرما دے گا، رب ساریاں جناب گناہاں نو معاف فرما دے گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں توجہ فرمایا ذرا، میرے رب العالمین دے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب قرآن مقدس دی آیت کریمہ جو میں پیش کیتا ہے ان اللہ یحب المتقین، تیسرا وہ بندہ وے جڑا رب دے کولوں ڈردا ہے، متقی پرہیزگار ہے۔ تے اگے بات ہو رہی ہے، اگے پتہ چل جائے امام الانبیاء تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑی مثال پیش کی تھی، یہ مثال اور پیش کرتا جاواں۔ رب العالمین دے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیرے میرے لاجپال آقا فرماؤندے نے ایک وہ بندہ جدوں قیامت والے دن مالک دی بارگاہ وچ کھڑا کیتا جائے گا جڑا گناہاں تے شرمندہ ہوے گا، گناہاں تے ڈرن والا ہوے گا، گناہاں دے اوپر نادم ہون والا ہوے گا، رب دی بارگاہ کے اندر کھڑا ہو تو جناب شرمندگی محسوس کرے گا۔ آقا فرماتے ہیں رب انہوں اپنے کول بلائے گا، آواز دے کے کول بلائے گا، فرشتے جدوں اس بندے نوں رب العالمین دی بارگاہ وچ لے کے جان گے، بندہ قریب ہو جائے گا، رب فرمائے گا فرشتیو عرض کیتا رب العالمین حکم ہوے، رب فرمائے گا اے دے چھوٹے گناہ ایک پاسے کر دیتے جان، بڑے گناہ ایک پاسے کر دیتے جان۔ وہ بندہ جدوں چھوٹے گناہ ایک پاسے کرے گا، بڑے گناہ ایک پاسے کرے گا، کمبن لگ پائے گا، ڈرن لگ پائے گا، یا اللہ اے میرے گناہ تیری بارگاہ تیری بارگاہ میرے گناہ رب العالمین مینوں تے چاہیدا سی نمازاں تیری بارگاہ پیش کردا، مینوں تے چاہیدا سی سجدے تیری بارگاہ پیش کردا، مینوں تے چاہیدا سی حسن عمل تیری بارگاہ پیش کردا، مینوں تے چاہیدا سی حج تیری بارگاہ پیش کردا، مینوں تے چاہیدا سی غریباں دے نال ہمدردی تیری بارگاہ پیش کردا، لیکن گناہ آ گئے نے، رب العالمین دی رحمت جوش کے اندر آئے گی۔ آقا فرماتے نے بندہ ڈردا بھی ہوئے گا، رب فرمائے گا صغیرہ گناہ ایک پاسے کر دیتے جان، کبیرہ گناہ ایک پاسے کر دیتے جان، رب فرمائے گا اے گناہ کیتا سی، آقا فرماتے نے بندہ خاموش ہو جائے گا، بندہ نہیں بولے گا کیڑے گناہ کیتے نے، رب فرمائے گا فرشتیو ایک صغیرہ گناہ معاف کر کے انہوں نیکی دے اندر تبدیل فرما دیو، بندہ کھلوتا رہے گا۔ آقا فرماتے نے پھر رب دی رحمت جوش دے اندر آئے گی، رب پوچھے گا گناہ کیتا سی، عرض کرے گا یا اللہ میں گناہ ہو گیا، رب العالمین فرمائے گا دوسرا بھی صغیرہ گناہ، آقا فرماتے نے اس طرح ہی ایک ایک کردیاں سارے وہ صغیرہ گناہ معاف ہو جان گے، جدوں کبیرہ گناہ رہ جان گے پھر رب دی بارگاہ چل کرے گا یا اللہ فلاں گناہ بھی میرا ہے، فلاں گناہ بھی میرا ہے، فلاں گناہ بھی میرا ہے، رب العالمین کی رحمت جوش وچ آئے گی۔ آقا فرماتے ہیں رب صرف ایسے وجہ تو انہوں بخش دے گا کہ رب دی بارگاہ کھڑا ہون تو ڈر گیا سی۔ تقوی پرہیزگاری والا بندہ، تقوی کرنے والا بندہ، گناہ دے اوپر نادم ہونے والا بندہ، بلکہ سنو ذرا میں رب العال چوتھی قسم بھی سن لو کہ نا بندے نال رب پیار کرتے، والکاظمین الغیظ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اللہ پسند کرتا ہے احسان کرنے والیاں نو، اللہ پسند کرتا ہے دوسرے دی مدد کرنے والیاں نو، اللہ پسند کرتا ہے محبت کرنے والیاں نو۔ دو مثالاں دے کے اپنی بات نو کلوز کریے تے ویکھیے تے سی جڑیاں 5 صفتاں اسی بیان کیتیاں نے، اسی 5 وچوں کہڑا صفتاں دے وچ شامل ہوندے ہاں؟ رب العالمین دے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پیارے دوتے حضرت امام علی مقام امام حسن تشریف فرما نے، آپ نے اپنے خادم نو آکھیا میرے واسطے کھانا پیش کیتا جاوے، جدوں کھانا لے کے خادم آن لگا تے کی ویکھیا جناب بہترین قسم دا برتن ہے، بہترین قسم دا برتن ہے، اس غلام دے کولوں برتن ٹوٹ گیا، جدوں برتن ٹوٹ گیا آپ دے چہرے تے غصے دے آثار طاری ہو گئے، وہ پھر بندہ بھی کوئی عام بندہ نہیں، مصطفیٰ دے گھرانے دا غلام ہے، کوئی عام دنیا دار بندہ نہیں، مصطفیٰ کریم کرانے دے جناب کرانے دے وچ رہن والا خادم ہے۔ انہیں دیکھیا میرے مالک نو میرے تے غصہ آ گیا، انہیں آکھیا والکاظمین الغیظ والکاظمین الغیظ، رب والے جڑے بندے ہوندے نے وہ تے اپنا غصہ پی جاندے نے، غصہ پی جاندے نے، والعافین عن الناس۔ جدوں انہیں انی جناب آیا کلمہ پڑھی حضرت امام علی مقام امام حسن
दे चेहरे ते गुस्से दे आसार खत्म हो गए, बिल्कुल जनाब शाइस्तगी आ गई चेहरे के उपर। उन्हें आख्या जनाब दरिया रहमत मौज के अंदर आया, कुछ मंग ना लईए। उन्हें आख्या वल काज़िमीन अल गैज़ा वल आफीना अनिन नास, रब वाले जिहड़े बंदे होंदे ने वो गुस्सा भी नहीं करते तो लोगों को माफ कर देंदे ने। आपने फरमाया जा मैं तेनू माफ कीता, कोई बात नहीं, जो बर्तन टुट गया तो कोई बात नहीं, तू मेरे सामने रब्बुल आलमीन दा पाक कलाम पढ़िया है, मैं रब दियां सिफतां दे विचों सिफत वेखी है। रब अपने गुस्से दे उपर है भी नहीं, रब दी रहमत जिहड़ी रब दे गुस्से दे उपर है भी है, मैं अपना गुस्सा खत्म कर देता है। उन्हें फिर जनाब आया करीमा पढ़ी, उन्हें आख्या वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालियां नूं पसंद करदा है। आपने फरमाया जा मैं तेनू आजाद कीता। यार किड्डी अजमत तो शान है। अगर साडे घर दे विच डिनर सैट होवे ना तो नहीं नवेली दुल्हन का डिनर सैट होवे ते बच्चे को टुट जाए किसी के कोलों एक कौली तो की जवाब मिलता है पता है? ये 12,000 रुपये का सी, मेरे बाप ने मैनू लैके दिता सी, ते फौरन जनाब ताना ते मेहना आ जाता है। कोई एक पौना गुम हो जाए, एक कौली टुट जाए तो जनाब 100 हीले बहाने करके वो बीबी उन्होंने गल्लां सुनाउंदी है। इधर उस वक्त की गल कर रहे जदों कोल भी कुछ नहीं सी, कीमती बर्तन टुट गया, कीमती बर्तन टुट गया तो की होया फिर? आपने माफ़ कर दिता। पहली खूबी की है जिन्होंने रब प्यार करता, जिन्होंने बंदियां ने रब प्यार करता है, वल्लज़ीन युबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, रब फरमांदा पहले बंदे उन्हें जिन्होंने मैं प्यार करना वो रातों को सजदे करते हैं, दिन को क़याम करते हैं। दूसरे बंदे वल्लाहु वलियुल मुमिनीन, दूसरे बंदे उन्हें जिहड़े मोमन होंदे ने ते मोमन दीयां सिफतां बयान कीतियां ने। मोमन होवे जिहड़ा ईमानदारी नाल अपनी जिंदगी बसर करता है, किसी को तकलीफ नहीं देंदा, किसी वत घट नहीं तोलदा, किसी ना ठगी चोरी फरेबी ते जनाब किसी ना डाकाजनी नहीं करता, किसी का हक नहीं खांदा। तीसरी खूबी वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तकीन, मुत्तकी परहेजगार, मुत्तकी किहनूं कहंदे ने? गुनाह करके वो त्याग करना जावे। अजकल तो फख्र महसूस किया जाता है ना गुनाह करके, तो जनाब वीडियो बना के वायरल की जाती है। सरेआम किसी माँ के नौजवान पुत्र नूं फैर मार के तो जनाब अपनी बहादुरी का लोहा मनवाया जाता है, तो लोग ज़ाहिर करते हैं मैं उन्होंने फैर मार के जनाब वो जिंदगी खत्म कर दी है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जिहड़ा बंदा नाहक किसी को कतल करता है हराम है। यार सोच तो सही, जे तू इन्नी बहादुरी रखना है, तू किसी माँ दे यार मावा दे पुत्र इस वास्ते ने तू उन्होंने फायर कर दे, तेरी बहादुरी इस वास्ते तू उन्होंने फायर कर दे। तेरा वजूद जिहड़ा लोहे का वजूद है, तेरे वजूद के अंदर जनाब गोली नहीं चल सकती। किसी को मारना बहादुरी नहीं, सब तो वड्डी बहादुरी की है अपने नफ्स नूं मार लईए, सब तो वड्डी बहादुरी अपने नफ्स नूं मार लईए। पंजवीं खूबी वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह फरमाता है रब एहसान करने वाले नूं पसंद करता है। हुण वेखिए ये 5 खूबियां जिहड़ियां रब ने बयान कीतियां ने, जिन्हां बंदियां नाल रब प्यार करदा है, असीं 5 विचों किहड़ी खूबी दे विच? क्या असीं मोमन वाली सिफात साडे विच है? क्या असीं मुत्तकी हैं, गुनाह करके डरने वाले हैं, माफ़ी मंगने वाले हैं? क्या एहसान करने वाले हैं? अगर कोई साढ़े ते जनाब एक गल करे तो 50 गल्लां असीं बराबर वो जनाब जवाब दे विच